बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मन्नत ज़हरा। रुख करते हैं खबरों का। हावी शामिल करते हैं इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी से ज़िले इंतज़ामिया की ओपन डोर पॉलिसी और मसाइल का मौके पर हल। DC इस्लामाबाद की ओपन डोर पॉलिसी के तहत शहरियों से मुलाकातें, मुख्तलिफ शिकायत लेकर आने वाले शहरियों के मसाइल को मौके पर हल किया गया। दफ्तरी औकात में शहरी अपने मसाइल लेकर DC ऑफिस आ सकते हैं। ज़िले इंतज़ामिया के तमाम दफातर में ओपन डोर पॉलिसी का नफाज किया गया है। दफ्तरी औकात में साइलिन को न सुनने वाले अफसरान के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। शहरी बगैर किसी रेफरेंस के ज़िले इंतज़ामिया के दफातर का रुख करें। शहरियों को सुना भी जाएगा और मौके पर शिकायत का अजाला भी किया जाएगा। ज़िले इंतज़ामिया के तमाम दफातर के दरवाजे शहरियों के लिए खुले हैं। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से। रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी से। शहरी इक़्तिदार में दूध में मिलावट करने वाले अनासर के खिलाफ बुरी दूध की इंस्पेक्शन के लिए इस्तेमाल होने वाली लैक्टोस्कैन मशीन इस्तेमाल हो सकेगी। लैक्टोस्कैन मशीन इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानब से इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी को बतौर तोहफा दी गई। लैक्टोस्कैन की मदद से शहर में दूध की इंस्पेक्शन को मज़ीद मौसर बनाया जा सकेगा। डॉक्टर ताहरा लैक्टोस्कैन मशीन की मदद से दूध की क्वालिटी चेक की जा सकेगी। मशीन चैम्बर के सदर एहसन बख्तारवी, एग्जीक्यूटिव मेंबर सैफुर रहमान और दीगर मेंबरान ने पेश की। डिप्टी डायरेक्टर डॉक्टर ताहरा सदी की जानब से लैक्टोस्कैन की फराहमी पर इस्लामाबाद चैम्बर का शुक्रिया अदा किया गया। घर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान औला की रिपोर्ट के मुताबिक थाना दिलेवाला पुलिस की मंशियात, असला और चोरों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। SDPO दरिया खान हाफिज मनीर बदर की सरबराही में नजीबुल्ला, SHO रियाज और उसकी पुलिस टीम ने दौरान चेकिंग मुलजम आसिफ रजा से 18 लीटर शराब बरामद कर ली। चोरी में मुलव्वस 2 मुलजमान बाबर अली और अब्दुल गफूर को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजमान के कब्जे से चोरी शुदा 2 बकरे, मलीती 1,20,000 रुपये बरामद कर लिए और एक और कार्रवाई में थाना दिलीवाला पुलिस ने असलहा नाजायज रखने वाले मुलजमान सहेल अख्तर और रिजवान अनवर को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान से 30 बोर पिस्टल और 12 बोर बंदूक बरामद कर ली। मुलजमान गिरफ्तार पाबंद इस्लाह। DPO बकर ने SHO नजीब रियाज और इसकी टीम को शाबाश दी। ठट्ठा ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी ब्लाइंड मर्डर केस 24 घंटे में ट्रेस। कत्ल में मुलविस दोनों मरकजी मुलजमान गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ घारो पुलिस को इत्तला मिली कि नामालूम मुलजमान ने हरजीना पुल घारो क्रैक के करीब किसी नामालूम शख्स को फायरिंग करके कत्ल कर दिया है। SSP ठट्ठा डॉक्टर मोहम्मद इमरान खान की जानब से वाक़े का बर वक्त नोटिस लेते हुए DSP साकरो और SHO घारो की सरबराही में ठट्ठा पुलिस के सीनियर अफसरान पर मुश्तमिल खुसूसी टीम तश्कील दी गई। दौरान तफ्तीश इंकशाफ हुआ कि 2 मुलजमान अदील खिची और जिलाल बलोच ने ज़ाती रंजिश की बिना पर जान मोहम्मद उर्फ जानू वाल्द गुल मोहम्मद उर्फ गुल्लू मुल्कानी रहाइश नई आबादी घारो को मोटरसाइकिल पर अपनी साथ ले जाकर जाए वकूवा पर फायरिंग करके कत्ल कर दिया और नाश को क्रैक में फेंक दिया। पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए कत्ल में मुलविस दोनों मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। दौरान तफ्तीश मुलजमान ने एतराफ़ जुर्म भी कर लिया। मुलजमान की निशानदेही पर कत्ल में इस्तेमाल होने वाला पिस्टल और मोटरसाइकिल भी बरामद कर लिया गया है। मकतूल की नाश को भी क्रैक से निकाल लिया गया है और मजीद कानूनी कार्रवाई की जा रही है। कामयाब कार्रवाई पर SSP ठट्ठा डॉक्टर मोहम्मद इमरान खान की जानब से पुलिस टीम के लिए शाबाश, तरीफी असनाद और नकदी इनाम देने की हदायत जारी कर दी। खबर शामिल करते हैं कराची से। ज़िला दादो मेहर के करीब गोट ठोड़ा की रहायशी ज़मीरा चांडियों का कराची प्रेस क्लब पर कुरान पाक उठाकर अपने यतीम बच्चों के साथ एहतजाजी मुजाहरा करते हुए आर्मी चीफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस पाकिस्तान, IG सिंध, CM सिंध और चीफ ऑफ चांडियो नवाब गैबी सरदार अहमद खान चांडियों से इंसाफ की अपील। ज़मीरा चांडियों का कहना था कि मेरे देवर इजाज़ फ़ौजी, लियाकत फ़ौजी जो कि पाक फ़ौज का नाम बदनाम कर रहे हैं और जुल्फ़कार ठोड़ो, रुस्तम ठोड़ो, मुमताज़ ठोड़ो, सुसर रमज़ान थोड़ो, हमीदा थोड़ो, शज़मा थोड़ो, हजूरा थोड़ो, ये सब मिलकर मेरी बेटियां फ़रोख्त करना चाहते थे। मेरे शोहर नज़ाकत अली और मेरे मना करने पर मेरे शोहर नज़ाकत अली के ऊपर तशद्दुद करके घर से निकाल दिया। इस तशद्दुद में मेरा शोहर नज़ाकत अली ज़हनी तवाज़ुन खोने से रोड एक्सीडेंट में शहीद हो। मेरी बड़ी बेटी बल्कीस मेरे शोहर और मेरी मर्ज़ी के खिलाफ मेरे सुसर रमज़ान और इजाज़ ने 4 लाख में फ़रोख्त की। बाकी 2 बेटियाँ वो भी फ़रोख्त करना चाहते हैं। मेरा सुसर रमज़ान थोड़ो, इजाज़ थोड़ो, रुस्तम थोड़ो, हमीदा थोड़ो, शज़मान थोड़ो
توڑو, حضورہ توڑو, ان سب کا کام لڑکیاں خریدنا فروخت کرنا ہے. حمیدہ حضورہ شزما یہ دلالی کے طور پر کام کرتی ہیں. ان سب کے خلاف ضمیرہ چانڈیوں کراچی پریس کلب پر قرآن پاک اٹھا کر اپنے بچوں کے ساتھ احتجاجی مظاہرہ. ضمیرہ ان کی بیٹیوں کا کہنا ہے کہ میرے بابا نزاکت علی کے بننے کا سبب اور وجہ اعجاز توڑو اور رمضان توڑو, رستم توڑو اور سارے ہیں. ہمارے خلاف جھوٹی FIR کروا کر ہمیں موت مار دھمکیاں دے رہے ہیں. ضمیرہ کا کہنا تھا کہ اعلیٰ اداروں سے اپیل ہے مجھے بیوہ اور میرے یتیم بچوں کے ساتھ انصاف کیا جائے. اس واقعے کی صاف شفاف انکوائری کی جائے. ریچ کوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں چکن فروشوں نے ہڑتال کر دی ہے اور شہری چکن خریدنے کے لیے پریشان ہیں. چکن فروشوں کا کہنا ہے کہ بڑے پولٹری فارم مالکان انتہائی مہنگی مرغی 650 روپے سے زائد ریٹ پر دے رہے ہیں جبکہ انتظامیہ 590 روپے فی کلو فروخت کرنے پر مجبور کر رہی ہے. بھاری جرمانے عائد کیے جا رہے ہیں. مزید چکن فروشوں کا کیا کہنا ہے جانتے ہیں اون نیوز کی اس رپورٹ میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلال بھائی آج ہم نے ہڑتال اس لیے کی ہے کہ ہمیں جو فارمر جو ہے نا وہ ریٹ زیادہ لگاتا ہے, ہمیں جو سپلائر ہیں وہ ریٹ زیادہ لگاتے ہیں. ہم دکاندار ہیں 20 30 40 کلو برائلر بیچنے والے اور ہمارے جو معاملات ہیں وہ بہت ڈسٹرب ہیں. ہمیں 40 کلو میں 2000 روپے بچتا ہے یا 1500 بچتا ہے اور رات کو ہم 5000 روپے کے مقروض ہوتے ہیں. ہمیں ریٹ 10 روپے 110 روپے 100 روپے 90 روپے کے حساب سے زیادہ لگایا جا رہا ہے. ہماری DCO صاحب سے اور جو بھی احکام اعلیٰ ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ ہماری جو معاملات ہیں حل کروائے جائے. جناب اسی گوشت لین آئے ہیں 257 جہانگیر خورد تو ڈچکوٹ شہر دے وچ ساڈے پنڈ بھی ہے نہیں مرغی, ڈچکوٹ دے وچ بھی ہے نہیں. لہذا 2-3 دن تو ہڑتال تے دکاناں بند وا. مرغی دا ریٹ بہت زیادہ وا لیکن دکاندار حضرات یہ گل کہندے آ کہ گورنمنٹ دا ریٹ کچھ وا سانوں سپلائی کچھ ملدی, اسی گورنمنٹ ریٹ تے نہیں سپلائی دے سکدے. تے ساڈے مہمان آئے ہو جی اسی بڑے پریشان ہاں. DCO صاحب نو گزارش ہے کہ انہاں دا ریٹ ٹھیک کرن تے عوام نو گوشت ملے. السلام علیکم بلال بھائی. مسئلہ یہ ہے کہ پیچھے سے نا جو چکن سپلائر ہیں وہ فارمر سے زیادہ ریٹ مل رہا ہے اور آگے جو ہم سپلائی کرتے ہیں وہ بھی اسی ریٹ پہ دے رہے ہیں. جو گورنمنٹ ریٹ لسٹ دے رہی ہے نا وہ کم دے رہی ہے. تو ہماری مجبوری یہ ہے کہ ان کو دینا پڑ رہا ہے کہ اس کو انہیں گاہک کو دینا پڑ رہا ہے لیکن دکاندار کو بھی کچھ پلے نہیں پڑ رہا اور ہمارے پلے بھی نہیں پڑ رہا. اس لیے ضلعی انتظامیہ سے گزارش ہے کہ ہماری اپیل سنیں اور اس مسئلے کا فوری حل کریں. سیون شریف سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد خنیف شہانی. سیون شریف میں ہیومن رائٹس پروٹیکشن آف پاکستان کی ٹیم کی جانب سے سیون کے صدر غلام شبیر سہرمانی کی رہنمائی میں پرزور احتجاج کیا گیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ ہمارے قائد ہیومن رائٹس پروٹیکشن آف پاکستان چیئرمین محبوب جانگ کے خلاف لالو کوٹ کے SHO غلام عباس کلہوڑو نے ضلع خیرپور لالو کوٹ پولیس اسٹیشن میں جھوٹا مقدمہ درج کیا ہے. اگر جھوٹا مقدمہ خارج نہ کیا گیا تو ہم پورے سندھ میں پرامن احتجاج کے دائرے کو وسیع کریں گے. مظاہرین نے IG سندھ سے اپیل کی کہ اس نااہل SHO غلام عباس کلہوڑو کو فی الفور عہدے سے ہٹایا جائے. SHO کے خلاف سیون شریف درگاہ لال شہباز قلندر کے مزار سے ریلی نکالی گئی جس کا اہتمام دھمال چوک پر ہوا. بہاولپور ڈسٹرکٹ کرائم رپورٹر اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرکیہ کا علاقہ جھانگڑا انٹرچینج کے قریب مسافر بس مزدے سے ٹکرا کر الٹ کی. مزدہ آم لے کر جا رہا تھا. حادثے میں 2 مسافر جاں بحق جبکہ 15 مسافر زخمی. زخمیوں کو طبی امداد کے لیے BVH ہسپتال بہاولپور شفٹ کیا گیا. مسافروں کوچ اسلام آباد سے صادق آباد جا رہی تھی جس کو انٹرچینج جھانگڑا کے قریب حادثہ پیش آیا. مقامی پولیس موٹر وے پولیس بھی جائے حادثے پر موجود کارروائی عمل میں مصروف. خان بیلہ سے رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق خان بیلہ حفاظتی ٹیکوں کی مہم میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. غفلت کی مرتکب اہلکاروں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے. ان خیالات کا اظہار DDO ہیلتھ تحصیل لیاقت پور ڈاکٹر غلام شبیر لاکھو نے خان بیلہ عظیم پور کچا بھپلا احمد علی لاڈ دریائے سندھ کے علاقوں سمیت کچے کے دور دراز دریائی علاقوں میں وزٹ کے دوران ممتاز سماجی شخصیات رانا محمد قاسم, ڈاکٹر امجد ڈاہر, رانا زاہد اقبال, سعید رحیم شاہ دیگر سے گفتگو کرتے ہوئے کیا. انہوں نے کہا کہ پیدائش سے 2 سال کی عمر تک حفاظتی ٹیکے لگانا ہر بچے کا حق ہے. احتیاط سے بہتر ہے. ویکسین ہی 12 بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرتی ہے جن میں پولیو, ہناک, ٹائیفائڈ, نمونیا, خسرہ, روبیلا, کالی کھانسی, ہیپاٹائٹس, گردن توڑ بخار, TB اور تشنج جیسی بیماریوں کے حفاظتی
حفاظتی ٹیکے لگائے جا رہے ہیں۔ یہ تمام بیماریاں موذی ہیں، ان کا علاج خاصا مہنگا اور بعض بیماریاں لا علاج ہیں، اس لیے محکمہ صحت کی ٹیمیں جو ہر گھر پہنچ کر بچوں کی صحت کے لیے ویکسینیشن کرتے ہیں، ان کے ساتھ تعاون کو یقینی بنایا جائے اور اپنے بچوں کو کٹ سیشن پر پہنچا کر ویکسینیشن کرائی جائے۔ یاد رکھیں، احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ اسی سلسلہ میں محکمہ صحت کے ملازمین کی طرف سے ذرا بھی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی اور غفلت کے مرتکب ملازمین کے ساتھ سخت محکمانہ کارروائی کی جائے گی۔ اس دوران ان کے ساتھ شاہد خان اسکول ہیلتھ اینڈ نیوٹریشن سپروائز ملک شاہد فدا، انٹمولوجسٹ، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر تحصیل لیاقت پور اور محکمہ صحت کی ٹیمیں موجود تھیں۔ ڈسٹرکٹ بیورو چیف جہانگیر علی آبڑو، گوٹ کی صوبائی وزیر زراعت، سپلائی، کھیل، امور نوجوان، اینٹی کرپشن سندھ اور وزیر اعلیٰ سردار محمد بخش خان مہر، پیپلز پارٹی کے تعلقہ صدر میر حمزہ خان سندرانی، ڈی سی گوٹ کی محمد علی شاہ، میونسپل چیئرمین جام آصف رزاق دھارجیو اور سی ایم او قمر زمان اندار، میونسپل چیئرمین جام آصف رزاق دھارجیو اور سی ایم او قمر زمان انادھار، اے سی امر شاکر، جج آغا خاؤس گوٹ کی پہنچے اور گوٹکی کے مثال کے حل کے لیے آغا اصغر علی خان پٹھان کی سربراہی میں اجلاس ہوا، جس میں مختلف برادریوں کے وزیر اعلیٰ سردار محمد بخش خان مہر نے شرکت کی، لوگوں کو فوری طور پر حل کیا، جس میں غلام نبی خان پتافی، آغا فیاض اصغر، آغا احلاق اصغر، آغا بلال اصغر، آغا مشاہد اصغر، آغا بلال خان پٹھان، آغا عبدالستار خان، نسیم احمد آبڑو، حافظ محمد الیاس شامل تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے۔ ہمارے بیورو چیف آن نیوز حاجی عمر دناز مسن کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کا صاف ستھرا پنجاب پروگرام کھوکھاتے چنیوٹ کے علاقہ محلہ رشید آباد لاہور روڈ گلی مسجد تاجدار مدینہ گلیاں اور محلے اور بازاروں میں گندے پانی کے جوہر بن گئے۔ سیوریج سسٹم بند ہونے سے نالیاں ابلنے لگی، گندے پانی کے کھڑے ہونے کی وجہ سے لوگوں کے مکان زمین بوس ہونے لگے، جو کسی بھی وقت جانی یا مالی بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ گندگی سے اٹھنے والے بدبو سے علاقہ کے لوگ میں موذی بیماریاں جنم لینے لگی۔ علاقہ کے لوگوں کی مشکلات اور گندگی اور غلاظت میں دن بدن اضافہ، عوامی مسائل میں اضافے پر اعلیٰ افسران کی عدم دلچسپی، بے رخی اور مجرمانہ خاموشی، علاقہ کے لوگوں کی وزیر اعلیٰ پنجاب سے اہم مسائل کو فوری حل کروانے کا مطالبہ۔ ہمارے نمائندے ملوک حسین خان لکھوکھا ایڈوکیٹ کی رپورٹ کے مطابق میلسی پودا آرگنائزیشن کے زیر اہتمام میلسی پلیس کلب رجسٹرڈ عیدگاہ روڈ میں موسم برسات 2024 شجرکاری مہم کا آغاز پودا لگا کر دیا ہے۔ اس موقع پر سید عزیز اللہ شاہ طاہر، صدر پریس کلب رجسٹرڈ میلسی سمیرا ستار، کوارڈینیٹر پودا آرگنائزیشن حفصہ رانی نے کہا کہ جس قدر تیزی کے ساتھ موسمی اور ماحولیاتی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں وہ بہت خطرناک ہیں۔ ہم نے جنگلات میں کمی اور درختوں کو ختم کر کے نظام قدرت میں عدم توازن پیدا کر دیا ہے۔ مزید کہا کہ شہریوں کو موسم برسات 2024 شجرکاری مہم کی ترغیب اور درختوں کی اہمیت اور ان کی افادیت کے متعلق آگاہی دینا وقت کی ضرورت ہے۔ ہر شہری اپنے حصے کا کم از کم ایک پودا ضرور لگائے تاکہ ہماری آنے والی نسلوں کو صاف آب و ہوا مل سکے۔ راؤف ظفر اقبال ایڈوکیٹ، ملوک حسین خان لکھوکھا ایڈوکیٹ، صادق مرزا، راشد تبسم، غلام صابر صابری بھی موجود تھے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے، خطے میں زیادہ سے زیادہ درخت لگا کر اسے سرسبز و شاداب کر کے ماحول کو آلودگی سے پاک کریں گے، اور اس موقع پر ہر فرد نے مانسون میں زیادہ سے زیادہ پودے لگانے کا عزم کیا۔ اب تک کے لیے اتنا، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں۔ بہاولپور اجمل جبہیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرقیہ کا علاقہ جھانگڑا سڑکی انٹرچینج کے نزدیک ایکسیڈنٹ۔ تھانہ نوشہرہ جدید امروز بوقت 6:10 صبح 15 پر کال موصول ہوئی۔ جھانگڑا سڑکی کے قریب سی پیک روڈ سے بس نیچے گر گئی۔ وقوع کی اطلاع پا کر ایس ایچ او نوشہرہ جدید فوری موقع پر پہنچا۔ فیصل موور کمپنی کی بس جو کہ اسلام آباد سے صادق آباد جا رہی تھی، جھانگڑا سڑکی کے قریب ایک مزدا جس پر عام لوڈ تھے ملتان سے کراچی جا رہا تھا، اوورٹیک کرنے کی کوشش کی، جس کو بچاتے ہوئے بس سی پیک روڈ سے نیچے گر گئی، جس کی وجہ سے 2 بندوں کی موقع پر ڈیتھ ہو گئی جبکہ 12 مسافر زخمی ہوئے، جن کو ریسکیو 1122 کے ذریعے بہاولپور شفٹ کر دیا گیا۔ عزیز الحق ولد الطاف سکنہ، گلشن اقبال رحیم جارحان بعمر 35-40 سال موقع پر ڈیتھ۔ غلام مصطفیٰ ولد مقصود قوم کمبو سکنہ رحیم جارحان بعمر 40-45 سال موقع پر ڈیتھ۔ ذیل افراد زخمی ہیں علی جاں زیب، مسکان، معراج، عثمان، صدیق، شمس الدین، معراج شاہ، ڈرائیور محمد کاشم، محمد ذیشان زاہد سکنہ رحیم جارحان، غلام حیدر ولد میاں خان پنو عقل، ظہور احمد ولد منظور حسین ملتان، ذوالفقار سکنہ ڈیرہ بگٹی۔
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदा सुभाष कोटक, ब्यूरो चीफ मीरपुर खास की रिपोर्ट के मुताबिक शजरकारी मुहिम थरपारकर अवानी सहाफत की टीम ने गुशाला मिट्टी पहुंचकर दरख्त लगाए। शजरकारी मुहिम में हिस्सा लेते हुए अवानी सहाफत थरपारकर की टीम ने गुशाला मिट्टी पहुंचकर दरख्त लगाए। टीम में अवानी सहाफत थरपारकर के सदर दशरथ शर्मा, जनरल सेक्रेटरी सुभाष कोटक, ज्वाइंट सेक्रेटरी इमरान अली शाह, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मंदहेरो काजरीवी, नायब सदर अमीद अली सोमरू, ऑफिस सेक्रेटरी जेदियो असलम बजीर, कुर्बान अली, नरेंद्र कम्हार, अमन मालही और दीगर शामिल थे। अवानी सहाफत थरपारकर के अहदेदारान और अरकान ने अपने मुख्तलिफ पौधे लगाए और उन्हें पानी पिलाया। अवानी सहाफत की टीम ने अपने नाम के पौधे लगाए। हर हफ्ते गुशाला जाकर पौधों को पानी का अहद किया। अल्लाह में गाँव की देखभाल के ताल्लुक से वहाँ मौजूद मंडली के अरकान ने अवानी सहाफत को बताया कि गुशाला में 113 गायें हैं, 500 फी गाय रोज़ाना खर्च होते हैं। ज़्यादातर अखराजात मिलने वाले अतिया से पूरे होते हैं, वरना हम सामान क्रेडिट पर लेते हैं। मंडियाली के इंजीनियर श्यामदास राठरी, कैलाश करमानी और दशरथ व्यास ने मजीद कहा कि हम तमाम हिंदू और मुस्लिम भाइयों को इस नए काम में हाथ बटाने की दावत देते हैं। मुहूर्त कई उन ॾींहुं में असां 17 जॻहियूं वठी आयासीं जेको हुयूं फंडियूं हुयूं, विहामण वारियूं कोन हुयूं, सफ़ा फंडियूं हुयूं। उन खां पोइ जीअं थोरो थोरो कमु थींदो वियो, छांव जी बि तमामु घणी सख़्तु ज़रूरत हुई। पोइ असां हिते टेंट लॻाया, शामियानो लॻाए टेंट लॻाया। उन्हनि शदीद गर्मी में टेंट लॻाया, उन्हनि में माल खे बीहारे वियो ऐं देवियूं हिते वण तमामु घणा हुआ, उनखे बि मज़दूरनि खां वधाया ऐं कम खे आहिस्ते आहिस्ते अॻिते वधा। माण्हुनि भॻवान जे नाले कंहिं दान ॾिनो पिए ऐं कंहिं थोरी घणी पंहिंजे हाल सां असांखे सुठी मिली पई। अञा बि इहे कमु जो करियूं पिया। ही माइनस में आहियूं, बाज़ार में क्रेडिट ते सामान वठी, ही लोह जो सामान ऐं खाधे पीते जो सामान क्रेडिट ते वठी, उनखां कर्ज़ तौरु वठी कम खे अॻिते वधायूं पिया। कमु बंदि कयूं था त आहिस्ते आहिस्ते कम खे जारी रखूं था। ॾियण वारो मालिक आहे, मत करूं पिया, हर माण्हू वटि सुवाल करूं था, जेको तंहिंखां पुॼे थो इन कम में असांखे सहायता भी हैं, मावेली भी हैं। आप इस वर्किंग को और इस काम को किस नज़र से देख रहे हैं और ये काम किस तरीके से चल रहा है, इसमें तफसीली लो सुन रहे। सर, ये जो काम है इसका बुनियाद 2013 में सतराम दास सुचड़ और श्यामदास इन दोनों ने मतलब ये शुरुआत की थी, लेकिन अभी वो काम था एक गुत्तल इलाके में था, आबाद में था। अभी रोड पे काम ये चल रहा है, इसमें काफ़ी जो शहर की बंदी हैं और जो बाकी भी जो हमारे लोग पाकिस्तान में जहाँ जा रहे थे वो हमदर्दी रखते हैं, वो इसका काम चल रहा है। इस काम में इस वक्त में जो है तकरीबन हमने 70-80 लाख का काम किया है छोटा मोटा से, फिर भी काम की बहुत ज़रूरत है, जिसमें सोलर सिस्टम जो वक्त की ज़रूरत भी है और कैमरा जो सिक्योरिटी के हवाले से इनकी भी सख्त ज़रूरत है। बाकी 500 पर जो हम काओ मतलब जो कहते हैं तो उसमें हमें जो ज़रूरत पड़ती है 500 रुपये की, तो 200 जो है वो तादाद इसकी तो 1 लाख रुपया पर डे इसका खर्चा आता है। तो उसमें 40-50 हज़ार का तो खाना पीना ये भी हो जाता है, फिर भी इसकी ज़रूरत पड़ती रहती है। तो साफ़ी बरादरी है, बाकी जो भी शहर के मौजी जो है वो इसमें हाथ बटा रहे हैं और हमें उम्मीद है यह काम आगे चलेगा, क्योंकि ये एक दानी काम है। अल्लाह की तरफ से, भगवान की तरफ से जो है वो चलता रहेगा। आपकी दुआ से, अल्लाह की दुआ से ये याद बात रहेगा। पन्नुआकल सदोजा स्टाफ के करीब पानी की टैंक में गिरने से एक बच्ची जाँ बाक हो गई। सदोजा स्टाफ बलोच कांटे के करीब घर के बाहर खेलते हुए 2 साला हनीता बेटी नहार बुगटी पानी में गिर गई। अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टर ने फौत होने की तस्दीक कर दी। खैरपुर नाथर शाह में मसल्ला अफराद की फायरिंग के नतीजे में एक शख्स जाँ बाक जबकि 2 शख्स जख्मी हो गए। लाश और अस्पताल जख्मी मुंतकिल। खैरपुर नाथर शाह थाना भरोड़ी की हदूद गांव कोड़ो चांडियों में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है, जहां मोटरसाइकिल सवार मसल्ला अफराद की फायरिंग से 65 साला फतेह मोहम्मद चांडियों मौके पर ही जाँ बाक जबकि 40 साला आसफ चांडियों और 25 साला अहमद अली चांडियों शदीद जख्मी हो गए। लाश और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ जख्मियों की हालत गैर होने की वजह से इन्हें लाड़काना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस के मुताबिक चांडिया बरादरी के 2 ग्रुपों में ये वाकया दरीना दुश्मनी के बायस पेश आया है, जहां फायरिंग से बाप कत्ल हो गया है जबकि इसके 2 बेटे शदीद जख्मी हो गए हैं।
खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से। मोहम्मद नवीद गुराया की रिपोर्ट के मुताबिक सहाफ़ियों के 6 रुकनी वफ्द इस्लामाबाद में जमहूरिया कोरिया के सफारत खाने पहुंचा, जहां सफ़ीर पार्क जून ने इनका गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। इस दौरे का मकसद आलमी मौक़े की तलाश और मीडिया के ताउन को फ़रोग़ देना था, ताकि पाक कोरिया ताल्लुकात सकाफ़ती, सियाहती और तबादला और इक़्तिसादी ताउन को मज़ीद मुस्तहकम किया जा सके। वफ्द के अरकान में नायब सदर इफ़त राउत, सेक्रेटरी जनरल आबद चौधरी, जॉइंट सेक्रेटरी वासिफ अली खान, सदर के यूजे शेख बशारत अली और सेक्रेटरी इतलात अदनान हमीद के अलावा बशीर शामिल थे। मीटिंग के दौरान आबद चौधरी ने सिविल में अपने पेशा वराना तजुर्बात शेयर किए और कोरियन सफारतखाने के साथ मुस्तकबिल के ताउन के इम्कानात पर रोशनी डाली। उन्होंने दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए सहाफ़ती तंजीमों के अज़म को उजागर किया और 2023 में लाहौर के शाही किला में कोरियन तजारती वफ्द के एजाज़ में मुनक़दा इशाइया की कामयाबी का जिक्र किया, जिसमें पाकिस्तान बिजनेस एसोसिएशन की तारीफ की गई। आबद चौधरी ने मुस्तकबिल में मज़ीद कोरियन कारोबारी शख्सियात को पाकिस्तान में खुशामदीद कहने के अज़म का इजहार किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।